रब्बी श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। आपको लास्ट टाइम जो मैंने दुआ पढ़ी थी वो मैंने आप लोगों को पोस्ट भी कर दी थी ताकि आप लोग उसको याद कर लें। एक दफ़ा फिर पढ़ लेते हैं क्योंकि मुझे तो लगता है कि हमें हर क्लास में पढ़नी चाहिए कि अल्लाहुम्मा ज़ुक़नी यत्तफ़क्कुरा व तदब्बुरा लिमा यतलुहु लिसानी मिन किताबिक वल फ़हमा लहू वल मारिफत बिमानी वन नज़र फ़ी अजाइबी वल अमला बिज़ालिका मा बकीत इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर आमीन सुम आमीन। या पाक परवरदिगार, जो कुछ हम पढ़ रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करके हम इसको समझ सकें और इसके जो अजायबात हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला वो हम पे खोल दे और ताकि हम लोग अमल करने वाले बन जाओ। जब तक मेरी ज़िंदगी है या पाक परवरदिगार, जब तक हम सब की ज़िंदगी है, हम इस पे अमल करने वाले बने। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत प्यारी दुआ है। बस मैंने आपको ये कहा था ना कि छोटा छोटा करके इसको याद रखिएगा। अच्छा जी, आज जो हदीस मैंने आपको सुनानी थी वो 2-3 प्रोग्राम ऐसे थे कि जब मैं लाइव के लिए आती थी तो मुझे ये था कि मैंने आपको सुनानी है, लेकिन फिर कोई ना कोई और वाक़या ऐसा हो जाता था कि उसके मुताबिक मैं सोचती थी चलें ये मैं बाद में करती हूँ। लेकिन आज की हदीस जो है वो हिजामा के बारे में है। आप में से कितने लोग हैं जो हिजामा जानते हैं कि क्या है, और कितने लोग हैं जो हिजामा करवाते हैं? बहुत कम लोग होते हैं। वल्लाही जो इतनी बड़ी शिफा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब वो मिराज पे गए थे ना, वहाँ पर हर जगह पे, हर आसमान पे जब उनको जो फरिश्ते मिलते थे, उन्होंने रसूलुल्लाह को कहा कि अपनी उम्मत से जाके कहिएगा कि हिजामा में शिफा है। तो इतनी बड़ी बात है ये कि सही बुखारी की हदीस है 5680। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शिफा 3 चीज़ों में है। एक शहद के शरबत में, दूसरा हिजामा करवाने में, और तीसरा आग से दागने में। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि लेकिन मुझे आग से दागना जो है उसको अपनी उम्मत के लिए उन्होंने मना कर दिया था। उस ज़माने में सर्जरी का यही तरीका होता होगा ना कि जहाँ पे कोई इन्फेक्शन होती होगी वहाँ पे बर्न कर देते होंगे, लेकिन अब तो डिफरेंट है अल्हम्दुलिल्लाह। तो लेकिन हिजामा के बारे में एक जामे तिरमिज़ी की भी हदीस आती है, ये जो मैंने आपको सुनाई थी ना कि मिराज पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए थे तो हर आसमान पे जो फरिश्ते मिले थे उनकी सब जमात ने उनको कहा कि आप अपनी उम्मत को ये हुक्म दीजिए कि वो हिजामा करवाएं। और फिर जामे तिरमिज़ी की एक और हदीस है 2051। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस्लामिक महीने की डेट होती है ना, जिसमें मतलब 21, मेरा ख्याल है, नहीं सॉरी, 17, 18 और 21, ये 21 और पीछे 17, 18, 19 और 21, ये 3 दिनों में हिजामा करवाने के लिए कहा करते थे। तो मैंने खुद से जब इसका कोर्स किया था लंदन स्कूल ऑफ हिजामालॉजी से, लेकिन मैंने कभी प्रैक्टिस इसलिए नहीं की थी क्योंकि इसमें खून इन्वॉल्व होता है ना। तो एक तो ड्राई कपिंग होती है, आप कप लगाते हैं और फिर वो ड्राई कप होता है तो आप उससे आप मसाज भी डीप टिश्यू मसाज जैसे कर लेते हैं ना, उस तरह से भी होता है। और जहाँ पे आपको दर्द होती है आप वहाँ पे भी कपिंग करते हैं। लेकिन एक होता है वेट कपिंग, जैसे जिसमें से छोटी सी ब्लेड के साथ ना पेपर कट नहीं जैसे होता, ऑनेस्टली दर्द नहीं होती है। क्योंकि लास्ट 2 महीने से फिर मैं पहले कराया करती थी, फिर मैं जब बिल्कुल ही भूल गया और मैं सुस्ती भी हो जाती है कि जाना और जाके करवाना। लेकिन पिछले 2 महीने से मैं करवा रही हूँ फिर से। और अभी भी उनका मैसेज आया हुआ था क्योंकि चांद की जो डेट है उसके हिसाब से कल का दिन है, आई थिंक कल, एंड फिर एक दिन छोड़ के एक दिन इस तरह से है। तो बहुत ही फ़ायदा, स्पेशली मैं औरतों को कहूँगी कि आप लोग ज़रूर एक दफ़ा ट्राई करें। अपने नेबरहुड में पता कर लें कि कोई भी अगर हिजामा करता है, और अगर नहीं आता तो मेरे जो स्टूडेंट हैं, टीचर्स हैं, मैं स्पेशली उनको कहूँगी कि आप सीखें, क्योंकि इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं, कोई मुश्किल नहीं है, थोड़ी सी प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। और इतनी बड़ी शिफा है, स्पेशली कमर में दर्द होती है यूजुअली लोगों को ना, यहाँ पे कंधे में, जैसे 2 कंधों के दरमियान में ये नज़र भी लग जाती है कई दफ़ा, वो इसकी भी निशानी होती है। तो वहाँ पे दर्द होती है और डिफरेंट तरह से, तो बहुत जल्द शिफा मिल जाती है।
इसका तरीका क्या होता है बेसिकली, जब मैं पढ़ रही थी तो मैं क्योंकि उसमें तो आप लिटरेचर पढ़ती हो सारा, कि हमारे बॉडी में ना जिस तरह से हमारे घर में एक गंदा पानी ले जाने वाला सिस्टम होता है और एक में साफ पानी आता है घर में, इसी तरह से हमारे जिस्म में भी होता है। तो जो गंदा खून लेके निकलता है ना, वो हमारी बिल्कुल ऊपर वाली वेन्स होती हैं, और जो साफ खून होता है वो वाली वेन्स होती है वो अंडरनीथ होती हैं। तो जब हम हिजामा करते हैं तो छोटे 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 पेपर कट्स लगाते हैं ना, और फिर वापस उस पर वही कप लगा देते हैं, तो ब्लड वहाँ से निकलता है। तो बेसिकली वो जो गंदा खून होता है, वो जहाँ पे अगर कई दफ़ा होता है ना कि सिस्ट बन जाती है या कुछ ही, तो वहाँ पे वो चीज़ जमा होती रहती है। तो जब आप क्लिनजिंग करते हो, जैसे आप घर में अगर पानी ब्लॉक हो जाता है या कुछ होता है तो आप ड्रेनेज सिस्टम अपना साफ़ करते हो ना, तो बेसिकली ये ड्रेनेज सिस्टम ही साफ़ करना होता है। तो इसमें बहुत खैर है, आप लोग ज़रूर करवाइएगा। अगर आप किसी को भी जानते हैं तो करवा के देखिएगा और फिर बताइएगा भी ज़रूर कि आपको कैसा लगा था। आप में से जो लोग भी करवाते हैं ना, प्लीज़ आप ज़रूर लिखें और अपना एक्सपीरियंस भी लिखें, क्योंकि मुझे तो बहुत फ़ायदा होता है, मैं जब भी मैंने करवाया है। तो अच्छा जी, अब इसके साथ ही हम आते हैं, हम कर रहे थे सूरह यूसुफ, और आज करेंगे सूरह यूसुफ की आयत नंबर 58, और हम देखेंगे कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमारे लिए इसमें क्या क्या अहकामात रखे हैं और क्या क्या हमें सबक मिलेंगे। क्योंकि सूरह यूसुफ जो है ना, इसमें इतने सबक है कि आप जब से हम देख रहे हैं तो आगे निकलने को दिल ही नहीं करता कि एक एक आया इतनी खूबसूरत है और इतने सबक मिलते हैं। हम क्योंकि पढ़ रहे थे ना, लास्ट टाइम हमने पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया कि वला नुदियु अजरल मोहसिनीन, कि हम मोहसिनीन का अजर ज़ाया नहीं करते। तो आज देखते हैं कि मोहसिनीन का अजर किस तरह से ज़ाया नहीं होता और मोहसिनीन करते क्या हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह यूसुफ आयत नंबर 58, वजाअ इख्वतु यूसुफा, और आए भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम के। अब देखिए कि 7 साल पहले का, जब हमने पहले देखा था बादशाह को ख्वाब आया था, फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में थे, कैसे वो बाहर आए, बादशाह को ख्वाब सुनाया, फिर उन्होंने मिनिस्ट्री दे दी कि ठीक है जी अब तुमने ये सारा सिस्टम संभालना है। अब 7 साल वो गुजर गए, जो अच्छे वाले साल थे, जिसमें उन्होंने बेशुमार, उनके पास गला जमा हो गया था। अब कहानी शुरू हो रही है अगले 7 साल की, जब कहत आ गया था, और कहत भी इतना बुरा था कि ना सिर्फ मिस्र में था बल्कि पूरे एरिया में, फिर आगे जाके अब देखिए फ़लस्तीन तक, जहाँ पे हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम है और ये बच्चे रहते हैं उनके, वहाँ तक भी कहत आ गया था। तो हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने जब ये सुना कि इस एरिया में एक बादशाह है जो बहुत नरम दिल है, क्योंकि वो, अब देखिए अक्सर ऐसी जब कमी किसी चीज़ की होती है तो हमारे मुल्क में क्या हम देखते हैं कि कीमतें और बढ़ा देते हैं। यहाँ पे ये क्या देखेंगे हम कि जब इतना कहत आया तो बादशाह ने क्या कहा था कि सबसे कम कुछ ना कुछ चीज़ें लेके उसके एवज वो उनको गला देते थे ताकि उनकी ये मुश्किल ख़त्म हो जाए। अब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की इतनी ज़बरदस्त तदबीर थी जो हम यहाँ पे देख रहे हैं। अब ये भाई जो है वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के उनके पास आते हैं, तो अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते हैं कि फ़दख़लू अलैहि, तो वो दाखिल हुए उस पर, फ़अरफ़हुम, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको पहचान लिया, वहुम लहू मुनकिरून, जबकि उन्होंने उनको नहीं पहचाना था। अब आप याद कीजिए कि हमने आयत नंबर आई थिंक 15 में पढ़ा था, आई थिंक आयत नंबर 15 में, यहाँ पढ़ा था कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंका था तो वहाँ पे वही हुई थी उनको, और अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया था कि एक दिन तुम ऐसे ये तुम्हारे सामने आएंगे और तुम उनको पहचान लोगे, लेकिन ये तुम्हें नहीं पहचानेंगे। और सेकंड ये था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को तो पहली ख्वाब आई हुई थी ना, जो उन्होंने अपने फादर को सुनाई थी। तो उनको ये पता था कि एक वक्त ऐसा आएगा कि जब मेरे भाई आएंगे, तो बेसिकली कहते वो, जब कोई दूर से आते थे ना, दूसरी जगहों से कोई लोग आते थे, तो वो खुद उनसे मिलते भी थे और उनको कि वो कौन है लोग। तो ये सेकंड ये बात थी कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई उस वक्त बड़े थे, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको पहचान लिया, लेकिन उस वक्त यूसुफ अलैहिस्सलाम बहुत छोटे थे। अब वो कभी सोच भी नहीं सकते थे कि जिसको वो फेंक आए कुएं में, वो पता नहीं मर खप गया, या अगर अगर जिंदा भी है तो वो पता नहीं गुलाम ही कहीं पे होगा और किस हाल में होगा। यहाँ पे तो वो देखते एक बादशाह की तरह का हाल यूसुफ अलैहिस्सलाम को, और अल्लाह ने जो इज्जत से नवाजा था तो उन्होंने कहाँ से पहचानना था। और यही बात अल्लाह सुब्हाना ताला ने इस आयत में बताई। और क्योंकि हमने देखा पहले कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया था कि अल्लाह सुब्हाना ताला मोहसिनीन का अजर ज़ाया नहीं करते, तो हमें क्या सबक मिलता है। अब सबसे पहले तो आप ये देखिए कि
ایک ذہن میں ایک چیز رکھ لیجیے، اور اگر آپ نے مصحف کھولا ہوا ہے یا آپ نوٹس لکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ پہلے پورا سبق سننے سے نا آج کا پہلے آپ اپنا لکھ لیں کہ اگر آپ کے ساتھ ایسا ہو کہ آپ کے بہن بھائیوں میں سے دیکھیں، فار ایگزامپل سب سے زیادہ کیا ہوتا ہے، لڑائی کس چیز پہ ہوتی ہے؟ جائیداد کی تقسیم پہ، ماں باپ کی، کہ مجھے میرا حصہ پراپر نہیں ملا تو وہ مجھے دے نہیں رہا، تو وہ پھر شادیوں پہ ہو جاتا ہے کہ مجھے رشتہ اس نے بہن نے نہیں دیا تو بھائی نے نہیں دیا، یا کوئی بھی اور وجہ بھی ہو سکتی ہے۔ تو میں کامن والی باتیں بتا رہی تھی، یا بھائی بہن نہیں ہے تو قریبی رشتہ دار جس کا آپ کو پتا ہے کہ اس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، جس کا پتا ہے کہ آپ یو نو کہ اس نے آپ کے ساتھ انصاف نہیں کیا تھا، یا آپ کے ساتھ زیادتی کی، یا آپ کا دل دکھایا، یا کسی بھی طرح سے، تو آپ کے جس وقت وہ اس حالت میں آپ کے ساتھ آئے کہ وہ بالکل لاچار ہو، ضرورت مند ہو، اس وقت تو وہ بڑی حالت میں تھے نا، اور یوسف علیہ السلام بچے تھے، اب آپ کے سامنے اس حالت میں آئے کہ جب اس کی نیڈ ہو، تو اس وقت آپ کیا سوچیں؟ میں اور آپ کیا سوچیں گے کہ اچھا ٹھیک ہے، پہلے اس نے میرے ساتھ ایسے کیا تھا نا، اب میں اس کی شکل بھی نہیں دیکھنی۔ اور ہم کیا کرتے ہیں شادیوں پہ، کیا ہوتا ہے بچے کی شادی ہو تو پھر جو منانے والے رشتہ دار ہوتے ہیں ان کے گھروں میں جا جا کے اتنی ذلت اٹھانی پڑتی ہے کہ ان کو منا رہے ہیں اور وہ پھر سر کے اوپر آ جاتے ہیں، یا پھر کسی بھی حالت میں آپ دیکھیں۔ اب یہاں پہ ہم یوسف علیہ السلام کا محسنین ہونا دیکھیں گے کہ ان کو پتہ بھی ہے کہ یہ ان کے بھائی ہیں جنہوں نے ان کو کنویں میں پھینک دیا، ان کو مارنے کی تدبیر کی، اس کے باوجود وہ ان کے ساتھ کیسے پیش آ رہے ہیں۔ اب یہاں پہ ایک اور چیز غور کیجئے گا کہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہمیں کہا معاف کرنے کی صفت جو ہے نا، یہ فرشتوں میں ہی ہے، یہ نبیوں میں ہی تھی بیسیکلی، ہے نا۔ بہت مشکل ہوتا ہے، میں سمجھتی ہوں اس بات کو، لیکن اس کا پھر اجر بھی اتنا زیادہ ہے۔ اب معاف کر دینے میں اور اعتبار کرنے میں بہت فرق ہے۔ ہم لوگ اکثر کیا کرتے ہیں کہ جیسے ہماری زندگی میں قرآن کھلتا ہے، ہمیں نیکی کرنے کا شوق ہوتا ہے، تو پھر ہم جو اگر ہمارے ساتھ کسی نے زیادتی کی ہوتے ہیں نا، تو ہم کہتے ہیں ہائی کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے راضی ہوں گے، معاف ضرور کر دیں، لیکن اس بندے پہ اعتبار نہ کرے دوبارہ سے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا۔ اور اس میں بھی ہم دیکھیں گے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے جو فادر ہیں نا، وہ اپنے بچوں پہ سیکنڈ ٹائم اعتبار نہیں کر رہے ہیں، لیکن رسول اللہ نے ہمیں کیا بتایا تھا کہ مومن جو ہے نا وہ ایک بل سے 2 دفعہ نہیں ڈھسا جاتا۔ دیکھیں معاف کرنے میں پتہ ہے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ کم از کم یہ ہوتا ہے کہ ہمارے دل کو سکون ہو جاتا ہے۔ وہ جو ایک حسد، ایک غصہ ہوتا ہے نا دوسرے کے اوپر کہ سارا وقت اس کی یاد بھی آتی ہے تو ادھر تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے، بندہ بڑی لیول پہ چلا جاتا ہے کہ یار دفع کرو، مجھے کیا مصیبت پڑی، میں نے معاف کیا۔ لیکن ہماری پرابلم کہاں ہوتی ہے کہ ہم یہ نہیں سمجھتے کہ جس کو ہم نے معاف کیا ہے نا، اب اس پہ اعتبار اس طرح سے نہ کریں، کیونکہ مومن وہی بات ایک بل سے 2 دفعہ نہیں ڈھسا جاتا۔ جس کی فطرت میں ڈسنا ہوگا نا، وہ دوبارہ سے پھر کوئی نہ کوئی حرکت ایسی کرے گا، اور ہم نائب بننے کے لیے نہیں، کوئی بات نہیں، چھوڑو چھوڑو۔ اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کسی کو یہ بتانا ضروری ہوتا ہے کہ وہ غلط کر رہا ہے، اس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، اگر ہم اس کو بتائیں گے نہیں نا تو اس کی عادت ہی بن جائے گی، وہ آپ کو ڈسے گا تو پھر سیکنڈ کو بھی کرے گا، تو پھر فورتھ کو بھی جا کے کرے گا، کیونکہ اس کو پتا ہوگا جی کوئی فرق تو پڑ ہی نہیں رہا، میں جو مرضی کروں۔ کئی دفعہ ان کی تربیت کرنے کے لیے ان کو بتانا پڑتا ہے۔ تو یہاں پہ ایک ڈفرنس جو ہے نا وہ آپ کو سمجھنا ضروری ہے کہ معاف کر دینا اور کسی پہ اعتبار کر لینا، کیونکہ ہم اکثر یہ چیزیں گڑمٹ کر دیتے ہیں۔ اب آگے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 39 میں، وَلَمَّا جَهَّزَهُمْ بِجَهَازِهِمْ۔ اب یہ سٹوری شروع ہوتی ہے کہ جب وہ یوسف علیہ السلام کے بھائی جانے لگتے ہیں، اور جب تیار کر دیا انہیں سامان ان کا، کیونکہ اب جب وہاں پہ آئے ہیں وہ ٹھہرے بھی تھے، انہوں نے مہمان نوازی بھی کی ان کی، ان سے اچھا سلوک کیا، اور اس کے بعد جب وہ جا رہے ہیں تو اپنے غلاموں سے کہا کہ ان کا سامان جیسے تیار کر دو، کیونکہ راستے میں انہوں نے کھانا پینا بھی تھا، وہ جو بھی ان کی ضرورت تھی سفر کی وہ بھی انہوں نے بہت اچھے سے کیا۔ قولا کہا، یوسف علیہ السلام نے ان کو کہا، اتونی بے اخل لکم، کہ لانا میرے پاس اپنے بھائی کو، من ابیکم، جو تمہارے باپ میں سے ہے۔ مطلب اب یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ یوسف علیہ السلام کو کیسے پتا چلا، اس کا جواب آگے آئے گا کہ یوسف علیہ السلام کہتے ہیں الا ترونا، کیا نہیں تم دیکھتے، انی، کہ بے شک میں، اوفی الکیلا، کہ میں پورا پورا دیتا ہوں پیمانہ، مطلب غلہ پورا دیتا ہوں، وہ انا خیر المنزلین، اور میں تو بہت زیادہ مہمان نواز بھی ہوں۔
अब हुआ क्या था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जब उनको गल्ला दे रहे थे, तो इन्होंने कहा कि हमारा एक भाई जो है वो वापस हमारे बाप के पास है, एक बाप है और एक भाई है, अब उनका भी गल्ला हमें दे दें। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, ये तो यही तरीका है कि जो अब जितना जितने लोग आते हैं, मतलब पर पर्सन समझ लें, जैसे होता है कि उसको उतना ही गल्ला दिया जाएगा, वो जो ऊँट सवारी का लेके आते हैं कि जितनी एक ऊँट सवारी वाला जो है ना वो उतना वज़न उठा सकता है। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम को तो अंदर से पता भी है कि ये भाई हैं, तो कहते हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम फ़इन लम तअतूनी बिही, कि अगर तुम ना लाओगे इसके पास। पहले उन्होंने क्या कहा कि अपने भाई को लेके आना, तुम देखो, तुम देख रहे हो कि मैं कितना मेहमान नवाज हूँ और मैं कैसे गल्ला भी पूरा पूरा तुम्हें दे रहा हूँ। और साथ ही उनको एक डराना, एक होता है ना, ज़रा थोड़ी सी डांट के भी कहा फ़इन लम तअतूनी, कि अगर तुम नहीं लाए इसे मेरे पास, फला कई लकुम इंदी, तो मेरे पास कोई गल्ला नहीं है, वला तकरबून, और देखो तुम इधर आना भी ना। अब ये क्यों कहा था? इसलिए कि अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको क्या क्यों कहा कि अगर तुम तो कह रहे हो कि हमारा भाई है, अगर तुम नेक्स्ट टाइम उसको नहीं लेके आते तो दैट मीन्स कि तुमने झूठ बोला है, और अगर तुमने झूठ बोला है इस बात पे तो फिर नेक्स्ट टाइम इधर ना आना, तुम्हें कोई गल्ला नहीं मिलेगा, वरना अगली दफ़ा तुम लेके आना। और दूसरी बात ये थी कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का छोटा भाई था, वो एक माँ में से ये 10 भाई थे और एक माँ में से ये 2 भाई थे, तो ये अपने भाई से भी मिलना चाह रहे थे। अब आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि कौलू, कहा, सनुराविदु अनहु, किन्होंने कहा। देखिए जहाँ जहाँ मैं बोल रही हूँ ना कि किसने, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा या भाइयों ने कहा या इस तरह से, तो वहाँ पे ऊपर आप छोटा सा लिख लिया करें, ताकि जब आप वापस पढ़ेंगे तो आप लोगों के लिए आसानी हो जाएगी। अब ये क्या था कि भाइयों ने क्या कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम के, सनुराविदु अनहु अबाहु, कि हम ज़रूर आमादा करेंगे इसके बारे में अपने वालिद को, व इन्ना लफाइलून, और हम ज़रूर ये करने वाले हैं। अब आप देखिए कि 2 तरह की ताकीदें, इन्ना जो है ना, ये भी जोर लगाने के लिए, मतलब जैसे किसी बात पे एम्फेसिस करना होता है ना, उसके लिए आता है, और ला जो है वो भी उसी के लिए आता है। तो मतलब उन्होंने इतनी फश्योर कहा कि हम तो अपने बाप को मना ही लेंगे और फिर हम उसको नेक्स्ट टाइम ज़रूर साथ लेके आएंगे। वकाला, और कहा किसने, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, लिफितियान ही, अपने गुलाम को, अपने गुलामों को, इजलू बिदाअतहुम, कि रख दो उनके सामान में, फी रिहालिहिम, के उनकी जो पूंजी थी, सॉरी बिदाअतिहिम, उनकी पूंजी, मतलब जो वो चीज़ लाए थे ना देने के लिए, जिससे उन्होंने गला खरीदा था। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने गुलामों को कहा कि उनके सामान में वो पूंजी भी रख दो, लअल्लहुम यारिफूनहा, शायद कि वो उसको पहचान ले, इज़न कालिबू, जब वो वापस पलटे, इला अहलिहिम, अपने घर वालों की तरफ, लअल्लहुम यरजून, कि शायद कि वो वापस लौटे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ये बात का पता था कि अभी ये जो लेके आए हैं जगल्ला खरीदने के लिए, अब पता नहीं वो नेक्स्ट टाइम आते हैं उनके पास इतना कुछ होता है कि नहीं कि वो दोबारा से आ सके। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनकी जो पूंजी थी उनके गले के अंदर ही रखवा दी। और दूसरा ये भी था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ये चाहते थे कि उनको ये पता हो कि वो कितना रहमदिल बादशाह है, और जब ये अपना सामान देखेंगे तो खुश हो जाएंगे और ये वापस आएंगे। अब क्योंकि देखिए ये जो पहली ख्वाब थी ना, अब वो उसको पूरा होने का वक्त आ रहा है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे सबब बना रहे हैं, एक के बाद एक के बाद एक सबब बनेगा। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला आयत नंबर 63 में फरमाते हैं, फलम्मा रजाऊ इला अबीहिम। अब यहाँ पे क्या था कि ये काफिला चलते चलते ये फ़लस्तीन पहुंचा है, अपने बाप के पास पहुंचते हैं, हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के पास। तो जब वो वापस लौटे इला अबीहिम, अपने बाप की तरफ, कौलू, तो उन्होंने कहा, या अबाना, ए अब्बाजान, मुनिया मिन्ना कईल, मिन्नल कैलू, कि हमसे गल्ला रोक दिया गया है। अब देखिए अभी पहुंचे इतने, वो कहते कि अभी पहुंचे ही हैं तो सामान भी नहीं खोला, सबको जाते ही अपने भाई के लिए उन्होंने कहना शुरू कर दिया, क्योंकि उनको पता था कि पहले भी ऐसे किया है, तो बाप तो नहीं मान रहा था, बाप उस वक्त भी नहीं माना हमने क्या किया, तो अब भी जब हम कहेंगे तो क्या रिएक्शन होगा। तो उन्होंने कहा कि अब्बा जान, हमसे तो गला रोक दिया गया। उन्होंने कहा कोई नहीं, गला देना और आना भी ना। फ़अरसिल माना खाना, तो भेज हमारे साथ, मतलब भेजना, जब हम नेक्स्ट टाइम जाएंगे हमारे साथ हमारे भाई को, नक्तल, तो हम भर भर गल्ला लाएंगे, मतलब नाप तोल जो नाप भर के गल्ला लाएंगे,
व इन्ना लहू लहाफिजून, और हम तो इसकी बड़ी अच्छी हिफाजत करेंगे। अल्लाह अकबर। आप चालाकी उनकी देखिए। आयत नंबर 64 में कौला कहा किसने? यकूब अलैहिस्सलाम ने, हल आमानुकुम, कि नहीं मैं एतबार करता तुम्हारा, क्या मैं एतबार करूं तुम पे? ये दो हल जो है ना, ये दो तरह आता है, एक नहीं के लिए, या फिर आप उसको उस तरह से, दोनों तरह से आप देख ले कि नहीं मैं एतबार करता तुम पे, और दूसरा है कि क्या मैं एतबार करूं दोबारा तुम पे। अल्लाह ही इसके मामले में, इल्ला मगर कमा आमिन तुकुम, कि जैसा कि मैंने एतबार किया था तुम पर, अला अखी ही, इसके भाई के बारे में, मिन कब्ल, इससे पहले। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम को तो अब आप यहाँ पे देखिएगा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम, क्योंकि कहत पड़ गए, अब मुसीबत ये है कि उनको भेजना तो पड़ेगा, लेकिन किस तरह से उनका दिल कितना इस वक्त ख़राब है कि वो एतबार नहीं कर रहे हैं। वही जो मैंने पहले आपको बात कही थी ना कि माफ़ कर देना और एतबार करने में फ़र्क है। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम यकूब अलैहिस्सलाम अपने बच्चों पे एतबार नहीं कर रहे हैं और कह रहे हैं कि नहीं, मैं तुम्हारे साथ किसी भी तरह से नहीं भेजूंगा, पहले मैंने भेजा था तुम्हारे साथ, तुमने अपने भाई के साथ क्या किया था। वल्लाहु खैरुन हाफिजा को, पर फिर उन्होंने कहा कि बस अल्लाह बेहतरीन हिफाजत करने वाला है, तुम क्या हिफाजत करोगे, वह हुवा अरहमुर राहिमीन, और वो बेहतरीन, वो सब रहम करने वालों से ज़्यादा रहम करने वाला है। जब अल्लाह की हिफाजत में कोई दे देता है ना, देखिए तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी हिफाजत कैसे करते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया, जैसे हम घरों से जाते हैं तो डेफिनेटली हमें ये तो पता ही होता है कि हमने काम के लिए जा रहे हैं, या अल्हम्दुलिल्लाह वी विल बी सेफ, लेकिन फिर अल्लाह की हिफाजत में हम देते हैं अपने आप को, एक तसल्ली हो जाती है, और अल्लाह ही हिफाजत करने वाला है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, सुनन नबी दाऊद की रवायत है 5095, कि जब तुम घर से निकलो तो ये दुआ पढ़ लिया करो, बिस्मिल्लाही तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और इतनी प्यारी बात है कि हज़रत अनस बिन मालिक रवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह ने फरमाया कि जब कोई शख्स घर से निकले तो ये दुआ पढ़ लिया करे। बहुत आसान दुआ है, बल्कि आप पता है क्या, घर के दरवाजे पे अंदर की तरफ वाला जो है ना, उस पर लिख के लगा दें। वो आसानी ये होती है कि जब आप निकलने लगे, या अगर आपने गैराज से निकलना है, आपकी गाड़ी उधर होती है, तो आप गैराज वाले दरवाजे पे लगा दें, या ना वरना मेन दरवाजे पे, ताकि आप इसको भूलें नहीं। क्योंकि आप गौर करें ज़रा इन लफ्ज़ों पे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह, कि अल्लाह तुझे, अल्लाह पर, मैं अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ, कि अल्लाह के नाम से तुझे हिफाजत में देती हूँ, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तो कहा कि तुझे हदायत दी गई। जब जो बंदा ये पढ़ लेता है ना, तो क्या कहते, तुझे हदायत दी गई, तुझे कफालत दी गई, और तुझे बचा लिया गया। किससे? हर बला से बचा लिया गया, और शैतान जो है ना इससे दूर हो जाता है। और दूसरा शैतान, क्योंकि शैतान तो इर्द गिर्द होते हैं ना, और दूसरे शैतान क्या कहता है कि जिसे हदायत मिल गई, जिसे कफालत अता कर दी गई, और जो बचा लिया गया, तू उसे कैसे गुमराह कर सकता है। मतलब अपने आप से बात करता है शैतान कि तू उसे कैसे गुमराह कर सकता है, और ये कैसे मुमकिन हो सकता है। इतनी बड़ी हिफाजत है कि हम अपने घरों की हिफाजत के लिए इंश्योरेंस कराते हैं, अपने लिए इंश्योरेंस कराते हैं, सारा कुछ करा रहे होते हैं कि किसी तरह से बच जाए, लेकिन अगर आप अल्लाह की हिफाजत में अपने आप को दे दें तो इससे बड़ी हिफाजत तो कोई है ही नहीं है। और फिर सुनन नबी दाऊद की है एक और हदीस है 5088, कि हज़रत उस्मान रदी अल्लाह अन बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स 3 दफ़ा ये कलमात सुबह अदा कर ले और रात को अदा कर ले, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुरु मा अस्मी शैउन फिल अर्दी वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। ये मुझे लगता है बहुत से, अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो हमें कोरोना के ज़माने से हमने रटा लगाया होता है, तो उस वक़्त से तो काफ़ी लोगों को याद हो गई है, लेकिन अगर याद नहीं है ना, तो सुबह शाम की दुआ में ये याद कर लें। और पता है, जैसे ही आप बोलेंगे ना, आपको इतनी तसल्ली होगी जिसकी कोई हद नहीं, कि फिर लगेगा कि नहीं, अल्लाह की हिफाजत में मैं आ गई हूँ। तो कहते हैं कि हज़रत उस्मान ने फरमाया कि रसूल अल्लाह ने कहा कि जो 3 दफ़ा सुबह शाम ये कलमात कहता है, उस पर कोई नागहानी आफत ही नहीं आती है। कितनी बड़ी इंश्योरेंस है, कितनी बड़ी बात है कि कोई नागहानी आफत नहीं आती है। रावी कहते हैं कि अबान बिन उस्मान को फालिज हो गया। अबान बिन उस्मान ना ये हदीस सुना रहे थे किसी और को, तो उनको फालिज हो गया हुआ था। अब जिसको हदीस सुना रहे ना, तो उसने बड़ा परेशान होकर देखा कि मुझे तो कह रहा है कि कोई नागहानी आफत नहीं आएगी, तो खुद तो फालिज हुआ है। जब उन्होंने देखा उनको कि गौर से देख रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि तुम मुझे क्यों गौर से देख रहे हो।
تو جب انہوں نے کہا کہ مطلب غور سے دیکھنے کی وجہ بتائی تو انہوں نے کہا کہ خدا کی قسم جس دن مجھے یہ فالج ہوا تھا نا اس دن میں غصے میں تھا اور میں نے یہ دعا نہیں پڑھی. اب دیکھیں غصہ جو ہے نا وہ بھی شیطان کی طرح سے ہوتا ہے, شیطان بھلا دیتا ہے. تو غصے کی وجہ سے کہتے ہیں میں بھول گیا اس کو پڑھنا, تو اس دن مجھے یہ فالج ہوا تھا. تو اس سے بھی بڑی کیا بات ہو سکتی ہے کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اتنی بڑی انشورنس ہمیں مل جائے اور ہم یہ دعا پڑھ لیں. ایک اور مجھے بہت پیاری حدیث لگی کہ سنن نبی داؤد کی ہے 5081. حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جو شخص صبح اور شام یہ کلمات 7 مرتبہ کہتا ہے, بہت پیاری ہے, حسبی اللہ حسبی اللہ, میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے, اللہ اکبر, لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. یہ پوری آیت جو پڑھ لیتے ہیں, یہاں تک انہوں نے کہا کہ اگر وہ صدق کے دل سے پڑھ رہا ہے, یعنی صدق یا کاذب پڑھ رہا ہے, تو تب بھی مطلب اگر وہ اخلاص کے ساتھ پڑھ رہے یا وہ یقین کے ساتھ نہیں بھی پڑھا, مطلب ہوتا ہے نا بے دہانی میں ہم لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے کہ جب ہم کوئی بات دعا مانگ رہے ہوتے ہیں تو ایکچولی وہ لفظوں کے اندر ہوتے ہیں کہ یا پاک پروردگار یہ عطا کر دے, یا پھر ہم کوئی بھی لفظ ادا کرتے ہیں تو ہمیں اس کے میننگس آتے ہیں نا, تو ہم بہت دل سے پڑھتے ہیں. تو یہاں پہ انہوں نے کہا کہ اگر تم صدق کے دل سے پڑھ رہے ہو یا پھر تم ایسے ہی پڑھ جاتے ہو نا, پھر بھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے غموں اور پریشانیوں کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اللہ اکبر, اللہ ہی میرے لیے کافی ہے, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, میں نے اس پر توکل اور بھروسہ کیا اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے. بہت پیاری دعائیں ہوتی ہیں یہ سر ریمائنڈرز, ہم پتہ ہے ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے سم ٹائم, اور جب بھی ہم دوبارہ سنتے ہیں تو پھر سے یاد آ جاتی ہیں. تو حفاظت کا جب میں پڑھی تھی تو میں نے کہا ایک دفعہ میں آپ لوگوں کو پھر سے یاد کروا دوں کہ اصل میں حفاظت تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہی حفاظت ہے. اور پھر اتنی بڑی بات کہ صبح شام جو پڑھ لے کچھ بھی نہیں ہوگا, پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں نا کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے کیا نہیں ہے. اچھا جی, آیت نمبر 65 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَمَّا فَتَحُوا مَتَاعَهُمْ. اب انہوں نے باپ سے بات کر لی, باپ نے انکار کر دیا, اس نے کہا کہ بالکل میرے سے بات نہ کرنا, میں تو بالکل نہیں بھیجنے والا ہوں تمہارے ساتھ. تو اب جب انہوں نے اپنا سامان کھولا وَجَدُوا بِضَاعَتَهُمْ, تو پایا اپنی پونجی کو, وَرُدَّتْ عَلَيْهِمْ, جو ان کی طرف واپس لوٹا دی گئی تھی. اب ان کی آپ سوچیں خوشی کا کیا حال ہے. قالوا, کہا کہ انہوں نے, ان کے بھائیوں نے, یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کہا یا بانا, اے ابا جان, ما نبغی, ہمیں اور کیا چاہیے, هذه بداعتنا, کہ یہ ہماری, دیکھیں جو پونجی ہم لے کے گئے تھے وہ تو ہمارے سامان میں انہوں نے رکھ دی ہے, ردت علینا, جو ہمیں واپس لوٹا دی گئی ہے. اور اب اپنے باپ کو 3 طرح کی چیزیں کہتے ہیں کہ دیکھیں ابا جان, وَنَمِيرُ أَهْلَنَا, کہ ہم غلہ لائیں گے. اب نیکسٹ ٹائم جب جائیں گے تو یہ جو ہمیں پونجی ہماری تو واپس مل گئی ہے, اس سے ہم دوبارہ غلہ لائیں گے. وَنَحْفَظُ أَخَانَا, اور ابا جان ہم اپنے بھائی کی حفاظت بھی کریں گے. وَنَزْدَادُ کَيْلًا, اور ہمیں اور زیادہ دیں گے, نہیں, اور ہم زیادہ لیں گے. نزدادو, زیادہ لیں گے ہم, میں اس کو اس طرح سے سوچی تھی ماضی کا ہے, اور ہم زیادہ لیں گے کیلا, غلہ, بعیر, ایک اونٹ کا, مطلب ایک بھائی کو لے کے جائیں گے تو ایک اونٹ زیادہ ہمیں غلہ بھی ملے گا. ذالک کیل یسیر, کہ یہ تو ہمارے لیے بڑی آسانی ہو گئی ہے کہ ہمارے پاس واپس ہماری پونجی بھی آ گئی ہے. اب قالا, کہا یوسف, ان کے باپ نے, یعقوب علیہ السلام نے, لن ارسلہ, میں ہرگز نہیں اس کو تمہارے ساتھ بھیجوں گا, معکم, تمہارے ساتھ, حتیٰ, یہاں تک کہ تو سونی موسیقہ, کہ تم مجھ سے پکا عہد کرو, من اللہ, اللہ کا. اب دیکھیں وہ اتنی مجبوری یہ ہو گئی کہ کیونکہ قحط پڑ گیا تھا اور اب کھانا بھی نہیں تھا تو ان کو تو بھیجنا تو پڑ ہی رہا ہے نا. تو اب دیکھیے کہ پہلے ان سے کیا کہہ رہے کہ تم اللہ کی قسم کھاؤ اور اللہ کی واسطے میں تمہارے ساتھ اس کو اگر بھیجوں گا تو یہ, اس کو آپ اس طرح سے دیکھیں کہ انہوں نے ظاہری اسباب پورے کیے, جو دنیاوی اسباب, جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ پہ بھروسہ, جیسے ہم آیت پڑھیں گے تو ہم اللہ پہ بھروسہ کریں گے اور ہم دعائیں کریں گے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ظاہری طور پہ ہمیں اپنی حفاظت کا بندوبست کرنا ہے ہم وہ بھی پورا کریں گے نا. تو یہاں پہ وہی سبق ہے کہ انہوں نے کہا کہ تم مجھ سے پکا وعدہ کرو من اللہ, اللہ کے نام سے, لتأتوننی, کہ تم اسے ضرور واپس لے کے آؤ گے, بھی سے, اللہ, مگر یہ کہ ان یحاط بکم, کہ مگر یہ کہ تم گھیر لیے جاؤ. اب یہاں پہ غور کریں کہ پہلی دفعہ جب یوسف علیہ السلام کے لیے جب انہوں نے کہا تھا تو یعقوب علیہ السلام نے بھیجا,
پھر بھی انہوں نے یہ کہا کہ اچھا مجھے کیوں ڈر لگ رہا ہے؟ اس لیے ڈر لگ رہا ہے کہ اس کو بھیڑیا نہ کھا جائے. تو انہوں نے وہی بات آ کے کہہ دی. اس لیے کہتے ہیں پہلے منہ سے نہیں کہنا چاہیے, پہلے سے نہ کہہ دو مجھے تو یہ ڈر ہے کہ یہ ہو جائے گا, مجھے یہ ڈر ہے یہ ہو جائے گا. کئی دفعہ وہی پھر چیزیں بھی ہو جاتی ہیں اور اگلے کو بھی آئیڈیا مل جاتا ہے. یہاں پہ بھی اب آپ دیکھیے گا کہ یہی بات وہ کہہ رہے ہیں, اللہ ان یحاط بکم, کہ یہ کہ تم گھیر لیے جاؤ. فلما, بس جب آتوہو موثقہم, کہ پھر جب انہوں نے دیا اسے پختہ عہد, کہ انہوں نے یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اپنے باپ کو پختہ عہد دے دیا, تو پھر یوسف علیہ السلام نے کیا, یعقوب علیہ السلام نے کہا یہی بات میں آپ کو کہہ رہی ہوں نا, ظاہری اسباب کر لیے. اب پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کیا کہتے ہیں, قالا کہا, اللہ علی ما نقول وکیل, کہ جو تم کہتے ہو نا میں اس پر اللہ کو وکیل بناتا ہوں, اللہ کی نگرانی میں تمہیں دیتا ہوں. وقالا, اور کہا یعقوب علیہ السلام نے, یا بنیا, اے میرے بچوں, لا تدخلوا, نہ تم داخل ہونا, من باب واحد, دیکھو ایک دروازے سے داخل نہ ہونا, وادخلوا من باب متفرقہ, لیکن ڈفرینٹ دروازوں سے داخل ہونا. اب یہاں پہ یہ دیکھیے کہ یعقوب علیہ السلام نے ان کو کیوں کہا, کیونکہ مصر میں اب پرانے زمانے میں نا جو شہر ہوتے تھے اس کے ارد گرد فصیل ہوتی تھی. جیسے آپ لاہور میں, جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ وہاں پہ دروازوں کا نام لاہوری دروازہ, اور پھر اس کے بعد ایک اور دروازہ بھاٹی دروازہ, اور اس طرح سے نام ہوتے ہیں نا. یہ پرانے زمانے میں ہوتے تھے, حفاظت کے لیے ہوتے تھے کہ رات کو دروازے بند کر دیے جاتے تھے, اور پہرے دار ہوتے تھے کہ شہروں میں کوئی داخل نہ ہو, کوئی چوری باہر سے کرنے کے لیے کوئی نہ آ جائے. تو اب کیا تھا, مصر میں 4 دروازے تھے. تو یوسف علیہ السلام کے جو فادر تھے یعقوب علیہ السلام نے ان کو کہا کہ تم ایک دروازے سے داخل نہ ہونا. تو اس سے مفسرین نے کیا کہا, کیونکہ ان کو یہ ڈر تھا کہ ان کو نظر نہ لگ جائے. اب دیکھیے نظر کا لگنا کوئی نئی چیز نہیں ہے. یہ آپ اگر پیچھے جا کے اگر آپ دیکھیں گے نا, تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ اپنے بیٹوں پر, اسحاق علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام پر جو دم کرتے تھے رسول اللہ, وہی دم حسن حسین رضی اللہ عنہما پر بھی کیا کرتے تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک اور حدیث ہے میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی, وہ اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس زمانے سے اس چیز کے بارے میں ہمیں بتایا گیا, علم دیا گیا ہے, ہم بھول جاتے ہیں. اب نظر کیا ہوتی ہے, بعض لوگ تو بلیو ہی نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں لو جی ہمیں ہی نظر لگنی ہے, اس کو فلاں کو دیکھو اس کو تو نظر نہیں لگتی, وہ تو سارا کچھ کرتے ہیں. جب اسپیشلی بچوں کو اگر آپ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ آج کل کے زمانے میں میڈیا جس طرح سے ہے, کیونکہ بچے پکچرز پوسٹ کر رہے ہیں اپنے گھر کی, تو اپنے باتھ روم میں بھی جائیں گے تو پوسٹ کر دیتے کہ ابھی میں جا رہی ہوں تو ابھی میں واپس آؤں گی. بیڈ روم کی پکچرز ہو رہی ہیں, کھانا کھانے جا رہے ہیں تو ریسٹورنٹ کے باہر کھڑے ہوئے, تو ہر طرح سے. اور پھر نظر لگنے کا جو ڈر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب فصل کٹ جائے اس وقت تک صبر سے بیٹھے رہو, پھر آپ بتا دو. جب فصل کٹ جائے گی, چیزیں ہو جاتی ہیں, تو پھر اگر آپ بتا بھی دیتے ہو تو کم از کم پھر بھی آپ کو یہ, اب آج کل تو کوئی حد نہیں ہے نا, تو پھر اگر نظر لگے گی تو پھر کیا ہوگا. آج میں آپ کوشش یہ کروں گی انشاءاللہ کہ اچھے سے اس بات کو سمجھ جائیں, تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں نظر بد سے بچائے. نظر اچھی بھی لگ جاتی ہے, نظر بری بھی لگ جاتی ہے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا بھی اس لیے کریں کہ, اور یہ دعائیں آپ لوگ یاد کر لیں, کیونکہ آپ دیکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر دم جبرائیل, اگر آپ لوگ گوگل میں بھی ڈالیں گے نا تو وہ نکل آئے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایک دفعہ کیا ہوا تھا کہ ان کی طبیعت بڑی خراب تھی. یہ حدیث جو ہے صحیح مسلم کی بھی حدیث ہے 2186, جامع ترمذی میں ہے 972, مسند احمد میں بھی ہے, ابن ماجہ میں بھی ہے. یہ حدیث ہر جگہ میں آپ کو مل جائے گی کہ ایک دفعہ کہتے ہیں کہ یہ تھا کس کا, ہاں سیدنا ابو سعید روایت کرتے ہیں کہ ایک دن وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنے آتے ہیں, تو کہتے ہیں کہ میں صبح کے ٹائم ملنے گیا تو ان کی طبیعت اتنی خراب تھی اور وہ اتنی تکلیف میں تھے کہ اللہ ہی جانتا ہے کہ ان کو کتنی تکلیف ہوگی. تو کہتے ہیں جب میں واپس دوپہر میں ان کو ملنے کے لیے گیا تو الحمدللہ وہ بالکل ٹھیک تھے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ کو اتنی تکلیف تھی تو آپ اب الحمدللہ بالکل ٹھیک ہیں. تو انہوں نے کہا کہ میں بہت تکلیف میں تھا, جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے, انہوں نے مجھ پہ دم کیا, انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ تکلیف میں ہیں, تو میں نے کہا کہ ہاں.
تو انہوں نے مجھ پہ جو دم کیا تو میں تمہیں سکھاؤں وہ دم؟ تو انہوں نے کہا ہاں کیوں نہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ دم سکھایا تھا کہ بسم اللہ ارقیکا، کہ اللہ کے نام سے، یہ جبرائیل علیہ السلام کا دم ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نام سے میں تم پر دم کرتا ہوں، من کل شیء